बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद में सियासी एक्टिविटी जारी है। आज सारा दिन इमरान खान अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं। जुडिशल कॉम्प्लेक्स में इस वक्त मौजूद हैं। हाई कोर्ट और दीगर बहुत से केसेस में उनकी ज़मानत हो चुकी है। कुछ केसेस की अभी समाअत जारी है। लग रहा है कि आज भी हुकूमत का जो उन्हें गिरफ़्तार करने का मंसूबा है वो पूरा नहीं होगा। दूसरी जानिब मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि तहरीक इस्तेकाम पार्टी का झगड़ा और फड्डा शुरू हो गया है। अब इसकी कुछ मज़ीद तफसीलात आई हैं। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी वाले 36 सीटें मांग रहे हैं, जबकि ये 5 सीटें दे रहे हैं तहरीक इस्तेकाम को। बताया जा रहा है कि इसमें अलीम खान का एक मेन रोल है। वो ये चाहते हैं कि जहांगीर तरीन साइड लाइन हो। बड़ा इंटरेस्टिंग फिगर बन रहा है। हुकूमती पार्टी में फूट पड़ गई है। फूट आइंदा हुकूमत साजी के हवाले से है। दूसरा जो डेवलपिंग फंड्स हैं उस हवाले से भी है। मैंने पहले भी आपको बताया कि फजलुर रहमान ने सेनेट चेयरमैनशिप मांगी है। पीपल्स पार्टी भी सेनेट चेयरमैन के ओहदे की उम्मीदवार है। इससे पहले फारूक एच नाइक और रज़ा रबानी भी चेयरमैन रह चुके हैं। अब यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैनशिप जो सेनेट की है उसके उम्मीदवार हैं, और ये ख्वाहिश दबी है पीपल्स पार्टी में। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने पहले ही पत्ते खोल दिए हैं, तो ये एक बड़ा फड्डा इस वक्त सामने आया है। फिर अरकान असम्बली का भी फड्डा हुआ है हुकूमत से, और ये सारा माल पर है और मुस्तकबिल की हुकूमत साजी पर है। मैंने आपको बताया मौलाना फजलुर रहमान का अब 90 अरब रुपए इन्होंने बजट में रखे हैं तरक्याती फंड्स के नाम पर। 45 अरब रुपए इन्होंने रिलीज़ कर दिए। 45 अरब रुपए अभी रिलीज़ नहीं हुए, जिस पर अरकान ने कहा कि ये 90 अरब आपने रखे हैं, सारे के सारे आप हमें अभी दें, क्योंकि आगे तो इलेक्शन आना है। तो ये स्कीमों के लिए जो पैसा रखा गया है ये दर हकीकत डेवलपमेंट स्कीम्स के लिए नहीं है। ये एमएनएस को एक्चुअली देने के लिए रखा गया है ताकि वो अपने इलेक्शन के अखराजात भी निकाल सकें। मैं आपको इसका मुबैना तरीक़ाकार बताता हूँ। आमतौर पर जब भी आप किसी लीडर से बात करें तो वो कहते हैं कि देखें ये तरक्याती स्कीमों का पैसा है। आप ये कैसे कहते हैं कि ये पैसा एमएनएस के पास जाएगा? ये एमएनएस के पास नहीं जाएगा। एमएनएस तो ये पैसे लेने के हकदार नहीं है और ना ही कोई कानून में गुंजाइश है। ये तो स्कीम्स वो देते हैं, उनकी रिकमेंडेड स्कीम्स प्रूव होती हैं, उस पर पैसे प्लानिंग कमीशन रिसीव करता है, और जो एग्जीक्यूटिंग अथॉरिटी है, जो तहसील एडमिनिस्ट्रेशन या ज़िलाई एडमिनिस्ट्रेशन या डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन जो उस प्रोजेक्ट को कर रहा होता है, ये पैसे डायरेक्टली तो उसको जाते हैं। इसलिए इसमें बीच में एमएनए का तो रोला ही नहीं है, उसको तो पैसे मिलते ही नहीं है। अब कहने को तो ये बड़ी ज़बरदस्त बात लगती है। मैंने अब आपको बताया है तो आपके जहन में भी आ रहा होगा कि बात तो ठीक है, एमएनए कहाँ से पैसे ले जाता है तरक्याती स्कीमों का। नाज़रीन कराम, दर हकीकत अमलन ऐसा है नहीं। मुबैना तौर पर जो होता है मैं वो आपको बता देता हूँ। जैसे ही डेवलपमेंट के लिए फंड्स अनाउंस होते हैं तो एमएनए सबसे पहले प्लानिंग कमीशन जाते हैं और वहाँ जाकर वो आइडेंटिफाई करते हैं कि ये स्कीम है, और साथ ही उसकी कास्ट भी के कितने पैसे एलोकेट किए गए हैं वो भी कर दिया जाता है। उसमें से ये तय है कि एक मखसूस परसेंटेज की अमाउंट जो मुख्तलिफ स्कीमों पर डिपेंड करती है, उस अमाउंट का एमएनए को पता होता है। मसलन एक 50 करोड़ रुपए का मंसूबा है तो उसमें 10 या 15% मेरा है, इतने उसके पैसे हैं। उसके बाद ये मुतलका हुकाम को जाता है तो वहाँ पर इसके टेंडर भरने होते हैं। वो टेंडर भी उसी को दिए जाते हैं जो एमएनएस की या एमपीए की रिकमेंडेड अप्रूव्ड पार्टी होती है, क्योंकि पैसे सारे उसने देने होते हैं। तो जैसे ही हर चीज़ अवार्ड होती है तो फिर उसकी परसेंटेज कुछ ऑफिशियल्स को चली जाती है, जबकि कुछ सियासतदानों को चली जाती है। उसके बाद मरला है इंस्पेक्शन का। अब क्योंकि ये सारी एक चेन है और ये पैसा देने के लिए है, तो वो टीम जो इंस्पेक्शन के लिए आती है उसका भी एक हिस्सा अपना है। तो वो सड़क जो आपने बनानी है वो कागज़ों में तो बन जाएगी, उसकी पेमेंट भी हो जाएगी, लेकिन अमली तौर पर वो सड़क मौजूद ही नहीं होगी। और अगर रिपेयर है तो रिपेयर के नाम पर जहाँ पर आपने पूरा उसको उखाड़ के ज़मीन को लेवल करके सब कुछ बनाना है वो भी नहीं होगा, बस कागज़ों में ही होगा। और मशीनरी के साथ तस्वीरें भी होंगी, और हर बंदा
اپنا حصہ بقدر جسا جو ہے وہ وصول کر کے چلا جائے گا. تو 50 کروڑ روپے کا اگر پروجیکٹ ہے، اس میں سے اگر 10-12 کروڑ روپیہ اس پروجیکٹ پر لگ بھی جائے تو یہ بڑی غنیمت ہے. باقی مبینہ طور پر جو سارا پیسہ ہے وہ اسی طرح سے ڈسٹریبیوٹ ہو کے چلا جاتا ہے. تو کاغذوں میں، پیپرز میں پاکستان بڑا ایک ترقی یافتہ ملک ہے. تمام سڑکیں بنی ہوئی ہیں بالکل اسی طرح جس طرح آئین میں لکھا ہے کہ الیکشن 90 دنوں میں ہوگا. اگر صرف پاکستان کا آئین آپ کسی کو بتائیں اور پاکستان کے اندر جو حقیقت میں ہو رہا ہے اس کا اسے پتہ نہ ہو تو وہ تو کہے گا کہ پاکستان دنیا کا بڑا بہترین ملک ہے. پھر اگر اس میں آپ ڈائیکاٹمی آف پاور پہ آ جائیں، اس میں جو پارلیمنٹ کا رول ہے اس پر آ جائیں، عدلیہ کے رول پر آ جائیں، ایگزیکٹو کے رول پر آ جائیں، تو آپ کو بالکل کسی طرح سے بھی نہ کسی ترمیم کی ضرورت ہے، نہ کسی نئے آئین اور قانون کی ضرورت ہے. پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہلے ہی بھرپور قانون سازی ہو چکی ہے. اب صرف انفورسمنٹ کی ضرورت ہے. تو انفورسمنٹ میں بھی بے ایمانی ہے. مثلا ایک ٹیسٹ یا انٹرویو ہوگا، ٹیسٹ کے لیے پرچہ پہلے سے لیک ہو جائے گا، پھر اس کے بعد نمبرز بھی ایکسٹرا آرڈنری اپنی مرضی کے لگیں گے. اس کے بعد جس کو رکھنا ہے اس کو پھر انٹرویوز میں بھی نمبر دے دیے جائیں گے. اب آپ نے پروسیس تو سارا کمپلیٹ کیا ہے لیکن میرٹ نہیں ہے. میرٹ آتا ہے ایکچولی جو بندہ اس کو چلانے والا ہو، اگر وہ ایماندار ہے. جیسے اعتزاز احسن کہتے ہیں کہ آزاد عدلیہ کا تصور آزاد منش ججز سے ہے. تو رول آف لا پر چلنے والی حکومت کے لیے ضروری ہے کہ لوگ وہ بیٹھے ہوں جو اس پر یقین رکھتے ہوں، اور چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ایسا ہو کہ اس میں جو لوگ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں وہ ایماندار ہوں. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لوگ جس مسند پر بیٹھے ہیں اس سے انصاف نہیں کرتے. اس میں ہم عوام بھی شامل ہیں، اس لیے کہ جب ہم ووٹ دیتے ہیں تو ووٹ دیتے وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا دوست کون ہے، ہمارا ذاتی کام کون کرے گا، ہمارے آباء و اجداد کی کیا پارٹی ہے، تو ہم اس میں غلط آدمی کو ووٹ دیتے ہیں. تو چین یہاں سے شروع ہوتی ہے. تو من حیث القوم ہمیں اپنا رویہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ ایک صحیح کام کے لیے ایک صحیح بندے کو لگائیں گے تو 70% آپ کا کام ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ کسی غلط بندے کو لگا دیں گے تو آپ کا سارا بنا بنایا کام بھی خراب ہو جائے گا. تو میں نے یہ سب تفصیلاً اس لیے بتایا ہے کیونکہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے پاکستانی قوم پر کہ وہ اس سے آگاہ ہو. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب آنے والے مہینوں میں انتخاب ہونا ہے. اگر آپ نے صحیح آدمی کو اپنا ووٹ نہ دیا اور پھر ووٹ دینے کے بعد اپنے ووٹ کا پہرا نہ دیا تو کبھی آپ اس ملک میں تبدیلی نہیں لا سکتے. یہ روایتی سیاستدان جو پچھلے کئی سالوں کئی دہائیوں سے لوٹ مار کر رہے ہیں اور پھر میڈیا میں آ کر اپنے آپ کو ایماندار اور نیک کہتے ہیں، جب تک ان سے آپ کی جان نہیں چھوٹے گی پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. یہ روز کی تکرار نہیں ہے. آپ کو اس سے بد دل نہیں ہونا. آپ اپنا ذہن بنائیں. آپ اگر کسی صحیح بندے کو ووٹ دیں گے، ووٹ کا حق استعمال کریں گے اور پھر اپنے ووٹ پر پہرا رکھیں گے تو یقین کریں آپ نے اپنا حق ادا کر دیا اور اس ملک کی قسمت تبدیل ہو جائے گی. اس لیے یہ بہت ضروری ہے. آپ دیکھیں اب مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ مجھے چیئرمین سینٹ کا عہدہ چاہیے، میں نے وہ بننا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم نے بننا ہے. لوگوں کے مسائل کیسے حل ہونے ہیں اس پر تو کوئی بات ہی نہیں ہو رہی. ڈیولپنگ فنڈز پر ایم این اے کا آ گیا کہ 45 ارب روپے نہیں 90 ارب روپے ریلیز کریں. اب چچا بنے گا، بھائی بنے گا، بھتیجا بنے گا، بیٹا بنے گا، بہن بنے گی. اس بحث میں ہم الجھے ہوئے ہیں آج بھی، اور یہ بحث ختم ہو سکتی ہے اگر آپ عوام آج فیصلہ کر لیں کہ صحیح آدمی کو ووٹ دینا ہے. اگر غلط کام ہو رہا ہے اس کو طاقت سے نہیں روک سکتے کوئی بات نہیں. آپ اس کو اوپنلی بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ غلط کام ہے، کوئی بات نہیں. آپ دل میں رکھیں کہ غلط کام کو میں نے کبھی سپورٹ نہیں کرنا، وائلنس نہیں کرنا. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ آگ لگا کے جلاؤ گراؤ کر کے یا کسی پر حملہ کر کے کوئی تبدیلی لا سکتا ہے تو ایسا قطعاً نہیں ہونے والا. تبدیلی ووٹ سے آئے گی. جب آپ سب لوگ فیصلہ کر لیں گے کہ ہمیں میریٹوکریسی چاہیے اور ہم کسی غلط آدمی کو نہیں لے کر آئیں گے تو یقین کریں آپ کی کوششیں، آپ کا ووٹ کبھی ضائع نہیں ہوگا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.